जितने भी हुक्मरान है उनको बोल रहा हूँ, अगर खबर में लेके जाएगा जेल नहीं होती कफन में, खुदा के लिए रहम कर दे, मुल्क के अपने ऊपर रहम कर दे। आज जाते जाते कोई अच्छा काम कर जा। मांगने पे आ गए बेटा हम लोग, भीख मांगने से भी भीख नहीं मिलती, रोते हम लोग लाला आंसुओं से। इनको तो डूब के मर जाना चाहिए, एक ही को सबको एक जहाज में या पानी में ऐसे डुबो देना चाहिए। 7 महीने से बेरोजगार हूँ, बंदर किराए के घर पे रह रहा हूँ, तो उसका क्या होगा? अब मुझे बताएं क्या करूँ, भीख मांगू? रात के लिए कर रहे हैं, किराए का मकान है मेरा। बर्दाश्त से बाहर हो गई है महंगाई, अब तो आटा खरीदने के पैसे तो क्या, जहर खाने के लिए पैसे नहीं है। बहरान क्यों पैदा होते हैं और इन्हें कंट्रोल में लाने के लिए क्या इक़दामात करने पड़ते हैं? इनके लिए कौन सी ऐसी मनसूबाबंदी दरकार होती है जिसके सबब बहरानों से बचा जा सकता है? बहरानों की कई किस्में हैं, जिनमें सियासी बहरान, माशी व इक़्तिसादी बहरान, समाजी बहरान और इखलाकी बहरान शामिल हैं। सियासी बहरान सियासी इदारों की कमज़ोरियों और सियासी जमातों की मंशूर में अदम इस्तेहकाम की सबब आता है, जिसके लिए सियासी शऊर को मजबूत करने के लिए सियासी इदारों को अपना किरदार अदा करना पड़ता है। सियासी बहरान पाकिस्तान ही में नहीं बल्कि तमाम ममालिक में आते हैं, जिनको कंट्रोल करने के लिए सियासी ताकतें और सियासी जमातें अपना किरदार अदा करके मुल्कों के हालात को बेहतर और रवां दवा रख लेती हैं। दुनिया की तारीख पर नज़र दौड़ाएं तो मालूम होगा कि मुख्तलिफ अदवार में रियासतों और हुकूमत को शदीद सियासी बहरानों का सामना करना पड़ा है। सियासी बहरान ममालिक की सालमियत और हिफाजत के लिए इंतहाई नुकसानदा होते हैं। पाकिस्तान जब से आज़ाद हुआ है सियासी बहरानों से गुजर रहा है। इन सियासी बहरानों में अदलिया का भी किरदार रहा है। अदलिया ने सियासी बहरानों और सियासी हुकूमतों को सही सिमत की तरफ मोड़ने के लिए हमेशा किरदार अदा किया है। किसी भी मुल्क की अदलिया अगर इंसाफ के तकाज़ों और तराजू को मतवाज़न रखे तो मुल्क को इन तमाम बहरानों से बचाया जा सकता है। सियासी बहरानों में मुआशरे की अफराद का किरदार भी शामिल होता है, लेकिन जिस रियासत में इंसाफ और अदलिया का बोल बाला हो और हाकिमियत के साथ साथ अदलिया बिला इम्तियाज फैसले करे तो उस मुल्क के वारे न्यारे हो जाते हैं। इसकी तरक्की में हाइल तमाम रुकावटें दूर हो जाती हैं। पाकिस्तान की बदनसीबी ये है कि यहाँ अदलिया को वो माहौल और वो ताकत नहीं दी गई जो उसको मिलनी चाहिए थी। सियासी बहरानों से रियासती निज़ाम कमज़ोर होता है और रियासत के दीगर इदारे भी कमज़ोर हो जाते हैं। सियासी बहरानों पर काबू पाने के बहुत से तरीके हैं, जिन पर अमल करके दुनिया के कई ममालिक ने अपने सियासी निज़ाम को मजबूत और मुस्तहकम किया है, और वहाँ पार्लियामानी सिस्टम के बावजूद बहरान बहुत कम पैदा होते हैं। पाकिस्तान हमेशा सियासी बहरानों की जद में रहा और है। इसकी बहुत सी सियासी और समाजी वजूहात भी हैं। मुल्क में मुखलिस सियासतदानों और मुखलिस क़यादत की हमेशा कमी रही है। लॉन्ग टर्म मनसूबाबंदी न होने की सबब मुल्क की वसाइल का ज़िया भी हुआ है और मुल्की वसाइल को इस्तेमाल में लाने के लिए सिस्टम भी हमेशा कमज़ोर रहा है। सियासी बहरान से इक्तिसादी बहरान की तरफ आते हैं। इक्तिसादी बहरान से मुल्क की मईशत तबाह हो जाती है और अफराद ज़र में इजाफे से अशियाए ज़रूरत की कीमतें आसमान से छूने लगती हैं, जिसके सबब मुल्क को रियासत के बाशिंदों की ज़िंदगी मुश्किल हो जाती है। रियासत के मकासद और हुकूमत के मकासद की नफ़ी होती है। बुनियादी ज़रूरियात का हसूल हर शहरी का बुनियादी हक है। जब बुनियादी ज़रूरियात का हसूल मुश्किल हो जाए तो फिर मुल्क और इदारों की फ़राइज़ में कोताही की निशानदही होती है। मुल्क माशी बहरान का शिकार हो जाता है। माशी, सियासी, समाजी और इखलाकी बहरान किसी भी मुल्क के लिए नुकसानदा होते हैं। इससे रियासत और रियासती इदारों की तंजली शुरू हो जाती है। इक्तिसादी बहरान से कारोबारी ज़िंदगी मुअत्तल हो जाती है। पाकिस्तान के पास जिस कदर कुदरती और दीगर वसाइल मौजूद हैं, यहाँ तो इक्तिसादी बहरान आना ही नहीं चाहिए। पाकिस्तान जो बुनियादी तौर पर ज़रई मुल्क है, वहाँ आटे का बहरान पैदा हो जाना कितनी शर्मनाक बात है, जबकि चीनी का बहरान भी मुल्क के बाशिंदों के सर पर आन पहुँचा है। जिस मुल्क की 4 बड़ी फसलें गंदम, चावल, कपास और गन्ना हो, वहाँ ऐसा बहरान आ जाए तो इसका मतलब है कि मनसूबाबंदी नहीं है। इक्तिसादी व माशी बहरान आने से पहले इसके तदारुक के लिए इक़दामात करना होते हैं। दुनिया के तमाम ममालिक, खसूसी तौर पर तरक्की याफ्ता ममालिक में तदारक का पूरा सिस्टम मौजूद होता है। वहाँ बर वक्त इक़दामात से मुल्क को मुआशी बहरान से बचाया जाता है, लेकिन पाकिस्तान में तदारक का कोई निज़ाम सरे से मौजूद ही नहीं। 1947 के बाद से पाकिस्तान के माशी मसाइल मौजूद हैं और ज़रई मुल्क होने के बावजूद खुराक और अशिया खुर्दनोश का बहरान हमेशा रहता है। अभी तक ये बात समझ में नहीं आई कि हम सब्जियाँ पैदा करते हैं, गंदम, चावल, कपास, गन्ना वाफर मिकदार में पैदा करते हैं, तो फिर आटे और चीनी का बहरान क्यों पैदा हुआ? तरक्की याफ्ता ममालिक में मुआशी बहरानों पर काबू पाने के लिए बेहतर मनसूबाबंदी की जाती है। पाकिस्तान में सियासी निज़ाम में बेहतर मनसूबाबंदी सिर्फ हुकूमतों को गिराने या हुकूमतों को बनाने के लिए इस्तेमाल होती है। इन सब बहरानों से खतरनाक तरीन बहरान इखलाकी होता है, जिसमें इखलाकी इक़दार ख़त्म हो जाती है और माशरे के अफराद, खानदानों और ग्रुपों की सोच तब्दील हो जाती है। इसके बराह रास्त असरात मुआशरती इक़दार पर पड़ते हैं। इसके सबब मुआशरती निज़ाम और मुआशरे के अच्छे इक़दार का खात्मा हो जाता है। इखलाकी बहरान असल में सियासी बहरान और इक्तिसादी बहरान के सबब पैदा होता है और इंसान के सोचने, काम करने, तालीम हासिल करने और दीगर अफ़ाल में रुकावट पैदा करता है।
معاشرے کے ذہن بیمار ہو جاتے ہیں، اور جب معاشرے کے ذہن بیمار ہو جائیں تو پھر اس ملک کے باشندوں کی ذہنی سوچ اور ذہنی حالت کیا ہوگی؟ افراد کی سوچ کے دھارے کس طرف جا رہے ہوں گے؟ برائیاں، کرپشن اور رشوت، معاشرے میں غلط اقدار، یہ سب اخلاقی بحران کا نتیجہ ہوتا ہے، اور یہ بحران ایک دم رونما نہیں ہوتا، بلکہ اس بحران کے آنے میں سیاسی و اقتصادی اور معاشی وجوہات بھی شامل ہوتی ہیں۔ پاکستان اب جہاں سیاسی و اقتصادی بحرانوں سے دوچار ہے، وہاں سب سے خطرناک بحران جس کو ہم نے فوری درست کرنا ہے وہ ہے اخلاقی بحران۔ اپنی اسلامی اقدار اور روایات کو بچانا ہے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قبل عرب کا زمانہ دیکھ لیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قبل عورتوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا۔ یہی حال اب غربت اور بے روزگاری کے سبب پاکستان کا ہے۔ اقتصادی مسائل نے عام آدمی کا جینا بھی حرام کر دیا ہے۔ انسان اب زندگی کی بقا کی جنگ نہیں لڑ رہا، بلکہ معاشی بقا کی جنگ میں مصروف ہے۔ پاکستان کے شہریوں کی اخلاقی اقدار کا جائزہ لیں تو وہ دن رات اپنے معاشی مسائل کے حل میں مصروف ہیں۔ زندگی کی روزمرہ کی ضروریات کو کس طرح پورا کرنا ہے، اس کے ذہن کی سوچ اس دھارے پر پورا دن چلتی رہتی ہے۔ اخلاقیات کا جنازہ نکل چکا ہے اور کسی شخص کے پاس وقت نہیں کہ وہ کسی کے جنازے میں شرکت کرے یا کسی بیمار ہمسائے کی تیمارداری کرے۔ لہٰذا جہاں ہم نے ملک کے سیاسی و اقتصادی نظام کو بچانا ہے، وہاں ہمیں اخلاقی بحران کو بھی بچانا ہے اور قوم کی سوچ کو بھی تبدیل کرنا ہے، تاکہ مضبوط با مقصد اسلامی معاشرہ قائم رہے اور قوم زندہ قوموں میں شمار رہے۔ اخلاقیات پر ارسطو اور افلاطون نے بہت زور دیا ہے، اور ان کا نظریہ یہ ہے کہ جب قومیں اخلاقی طور پر تباہ ہو جاتی ہیں تو پھر ریاست کی سالمیت کو خطرات پیدا ہو جاتے ہیں۔ پاکستان کے تمام نظاموں میں اتنے نقائص اور عدم و توازن پیدا ہو چکے ہیں کہ ملک کے تمام انتظامی ڈھانچے تباہی کی طرف جا رہے ہیں، اور معاشرے کی تشکیل میں جو دراڑیں نظر آ رہی ہیں ان کا تدارک مشکل نظر آ رہا ہے۔ حکومت اقتصادی اور سیاسی بحران کو بچانے اور قابو پانے پر لگی ہوئی ہے، لیکن معاشرے میں نفسا نفسی اور اخلاقی تباہی کی جو کہانی نظر آ رہی ہے اس سے شاید لا تعلق ہے۔ لیکن ملکوں کی سالمیت کا انحصار معاشی اور سیاسی نظاموں کی مضبوطی سے نہیں ہوتا، بلکہ اخلاقی اقدار کی مضبوطی سے ہوتا ہے۔ تاریخ شاہد ہے کہ جن ریاستوں اور ممالک میں اخلاقی نظام مضبوط ہے، وہاں باقی نظام روانی سے چل رہے ہیں، کیونکہ انسانی اقدار اور انسانی سوچ نے ملکوں کے نظام کو چلانا ہوتا ہے، نہ کہ نظاموں نے انسان کی سوچ کو چلانا ہوتا ہے۔ اب سوچنا اور عمل یہ کرنا ہے کہ بحرانوں پر قابو پانے کے لیے پہلے سے ہی منصوبہ بندی ہونی چاہیے۔ سیاستدان الیکشن کی منصوبہ بندی تو کئی سال پہلے کر لیتے ہیں، لیکن ملک کی سلامتی کی منصوبہ بندی اور اس کو بحرانوں سے بچانے کی منصوبہ بندی کرنے میں انہیں پتہ نہیں کیا قباحت ہے۔ اس وقت ملکی مسائل ایسے ہیں کہ ہر گزرتے دن ان میں شدت آتی جا رہی ہے، اور حیرانی اس بات پر ہے کہ افراتفری کے اس عالم میں کسی کو پرواہ نہیں کہ مجموعی طور پر ملک کس قدر پیچھے جا رہا ہے۔ یعنی ایسی صورتحال میں سب سے بڑا مسئلہ جو سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ ملک عدم و استحکام کا شکار ہوا جاتا ہے۔ ایسے میں ٹکراؤ سے بچنے کے لیے ہمیشہ حکومت بڑے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے درمیانی راستہ نکالتی ہے۔ یہاں بھی میرے خیال میں اگر حکومت الیکشن کی تاریخ دے دے تو اس میں آخر مسئلہ کیا ہے، اور پھر اگر الیکشن کی تاریخ دینے سے ووٹر گھروں سے نکلتا ہے تو یہ ملک کے لیے خوش آئند بات ہے۔ لیکن اس کے برعکس یہ بات سمجھ سے باہر ہے کہ یہاں ہر بندہ اپنی سیٹ پر چپکنا کیوں چاہتا ہے۔ یورپ یا کسی دوسرے ترقی یافتہ ملک میں ایسی صورتحال ہو تو فوراً عوام سے رجوع کیا جاتا ہے اور وسیع تر ملکی مفاد میں فیصلے کیے جاتے ہیں۔ تبھی تو چند ماہ میں برطانیہ کے 3 وزرائے اعظم تبدیل ہو چکے ہیں۔ سبھی وزیر اعظم نے جاتے ہوئے ایک ہی بات کہی، اگر میرے جانے پر برطانیہ میں سیاسی استحکام آ سکتا ہے تو وہ جانے کے لیے فوری تیار ہیں، جبکہ یہاں نہ تو ملکی مفاد کی خاطر استعفیٰ دینے کا رواج ہے، نہ ہی عوام کے پاس جانے کا۔ جبکہ اس کے برعکس ملک کی معاشی حالت دیکھ لیں، ڈالر ریٹ دیکھ لیں، مہنگائی دیکھ لیں، دنیا بھر میں ہماری ریٹنگ دیکھ لیں، اور تو اور جب آپ کا ملک ڈونیشن پر چل رہا ہو تو ایسے میں سنبھل کر چلنے کے بجائے ہر کوئی دراڑیں ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہاں آج تک غریب غریب تر اور امیر امیر تر ہوتا جا رہا ہے، جبکہ یہاں قیادت کا شدید بحران پیدا ہو چکا ہے، کیونکہ جنہوں نے سردی اور گرمی کمرے کے شیشوں سے دیکھی ہو اور جنہوں نے بھوک صرف کتابوں میں پڑھی ہو، انہیں کیا معلوم کہ سردی اور گرمی کیا ہوتی ہے اور بھوک سے انسان کے جسم و جان پر کیا گزرتی ہے۔ اللہ حافظ۔